यार गुड मॉर्निंग। सबसे पहले सामान जमा करना है, जमा करने के बाद फिर इंशाल्लाह ब्लॉग कंटिन्यू करूँगा, फिर सीन बताऊँगा सीन क्या है। माशाल्लाह मेरी तरफ सही बुद ये रूम شو خوش طور بود کپتن خوش طور यार बराबर मेरी خوش طور بود खाओ ना कर दूंगा यार 22 घंटे में सिर्फ 1 घंटा ये जगह हुआ था ये वो बच्चा पूरा मानसीरर मासील का तो पूरा लगा खाना से का तो हाँ माशाल्लाह मेरी خوش طور بود شو खाओ ما فول बराबर بودی برای खाओ का दो माया اونش بی खाओ خفامیدی نه تیم چوار شو پیسه میدم ما खाओ ना वो बच्चा اصل خوش طور بود यार हाफ टाइम पे गर्मी है तो जिसकी वजह से जल्दी उठे यार मेरी जिंदाबाद इरफान भाई भी आ गया। इरफान भाई नींद कैसा था यार माशाल्लाह नींद पूछो मत ऐसा नींद था ना बस माशाल्लाह सही गुजर गया। सही गुजरा यार। खलत इरफान भाई यार पता गाड़ी है में सोया था। रात इस तरह था कि जगह था ही नहीं। होटल नारायण में बहुत रश है, बिल्कुल बिल्कुल नारायण में रश है, कमरा मिलते ही नहीं, जब मिलते भी तकरीबन 20-25-30 हज़ार से कम नहीं है। तो इसी वजह से कल रात हम लोगों का वो हुआ गुजारा तो इस तरह हुआ कि बाकी जो लड़के थे ये टेंट लगाया होटल के ऊपर, तो मैं खुद गाड़ी के अंदर सो गया था। तो यार इरफान भाई को 10 हाथों की सलामी और 10 हाथों की यार मतलब जो भी मेरा व्लॉग ड्राइवर हजरात देख रहे हैं, इरफान भाई ने हम लोगों को क्वेटा से डायरेक्ट नारायण लाया। अगर जो भी ड्राइवर ये कर सकता है वो कमेंट कर ले, अगर नहीं वो मतलब मुझे पता है कि वो नहीं कर सकता है ज्यादा से ज्यादा रास्ते में रेस्क्यू भी किया तकरीबन 2.5 घंटे जी। बिल्कुल बिल्कुल यार मतलब इरफान इतने गहराई में गिरा था बस ना कि वो वहाँ पे जाना आना बहुत मुश्किल था। बिल्कुल बिल्कुल बहुत मुश्किल। इधर से गए उधर से बहुत आगे कहाँ से हम लोग तकरीबन कम से कम 1 किलोमीटर से दूर गया, वापिस वहाँ से बिल्कुल नीचे आया। नीचे 1 किलोमीटर भी ऐसे रास्ते में मतलब उतरना चढ़ना भी इस तरह था कि वहाँ पे जो इंसानी अज़ा पड़ा हुआ था जो वो बहुत सख्त था। ऐसे मतलब सीन मैंने पहली बार देखा था। मैंने भी बिल्कुल यार बहुत मेहनत से उन लोगों ने उठाया। अल्लाह उन लोगों को जन्नत नसीब हो, जो बीमार है अल्लाह उनको शफा दे। तो जख्मी हाँ बहुत मुश्किल था। कल हम तकरीबन 2.5 घंटे वहाँ पे लगा है। खैर जी बिल्कुल अल्लाह ताला अजर अज़ीम दे हम सबको इंशाल्लाह अजर अज़ीम दे। बस रमाओ बुर्द हाउ बुर्दन नु से लमाद बस रमाओ बुर्दन यार इरफान भाई ने कहा दानसर में बारिश आया था मेरे ख्याल में जो मतलब उतरम ना बुर्दा मतलब अजू कदा कम था उर्दा फसाओ मंदा बस شو تار بور كده باشه خوبه درام مسل مكدي تايم زو منش بس زو تايك دان سانگ بود نه سانگ بود رزا را بود اگه زونج بس تیرشته نمیدن نار سیلم یار نار بور کا تمام عرفان भाई مو رفتی چند بود نه گاو بود کم گاو دیگه جگا عرفان भाई مو رفتی دیگه नाश्ता यार हम दोनों जा रहे हैं अंडा लेने नाश्ते के लिए। यार एक मलाई लेंगे, अंडा लेंगे, टूथपेस्ट और साथ में शैम्पू। सामान भी ले लिया और भाई छोटा कितने दे यार। यहाँ से टमाटर
यार आप लोग देख सकते हो यहाँ पे हसनैन प्याज काट रहा है और वहाँ पे मेहदी पता नहीं क्या ढूंढ रहा है, भूख लगी है इसको। और व्यू चेक करिए आप लोग। यार यहाँ पे चाय पियेंगे जब तक खाना तैयार होगा। सुबह नाश्ता का ड्यूटी हसनैन का है, इस वजह से आप लोग देख सकते हो इसने अपना पूरा बंदोबस्त कर लिया है। इंशाल्लाह वो मेहदी जल्दी को इशदार सुस्ता नहीं सामने आ रहा वो मेहदी माशाल्लाह माशाल्लाह यार, ये सिर्फ टाइम ही वेस्ट किया था इसने। कैप्टन बजा रखता है। जिंदाबाद। यार यहाँ पे शावर के लिए लड़ाई चल रहा है और यहाँ पे सबसे मेन काम छोटे हसनैन ने किया और साथ में बड़े। यार सबसे मस्त बंदा जो ये हमारा ड्राइवर है और अपने आप को आजिज कह रहा है, जो बिल्कुल आजिज नहीं है। सबसे आजिज बंदा मैं खुद हूँ। सबसे आजिज बंदा मैं खुद हूँ। यार बिल्कुल नाश्ता तैयार हो गया। थैंक्स रोस्तीन एंड हसनैन की। यार अल्हम्दुलिल्लाह नाश्ता कर लिया, तो अब शावर वगैरह करना है, फिर जाना है जिल सैफुल मुल्क दत्ता। यार अभी हम लोग जा रहे हैं बाहर की तरफ और वारितिया उकशकू मेहदी ने शूज लेना है अपने लिए, तो इस वजह से हम लोग आए हैं यहाँ पे। भाई ये ट्राई करवा दे या फिर ये ट्राई करवा दे या फिर ये वाले बोल गया। हाँ ये जिम्बाब्वे वाला। एक दफा बशवा ट्राई करवा दे जिम्बाब्वे वाला। हाँ ये वाला ये लगाऊं। वो पच दिखा तू भी एक दफा वो पच ना। हाँ ये सही है यार, ये हाँ ना फुल खूबसूरत मालूम जा गिरते हो आसमान में पकड़ा है आपने। यार हम लोग वापस आ गए रूम में, शावर करना है, फिर जाना है जिल सैफुल मुल्क। हेलो अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद व अजिल फरजना भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यार आप लोगों को सबसे पहले ये कहता चलो कि आज हम लोगों का नारायण में पहला दिन है और यहाँ पे सब बिल्कुल तैयार हो गया है। मैंने कहा कि यार सब कुछ मतलब सब बिल्कुल तैयार हो जाए फिर इंट्रो वगैरह करूँगा। तो सब बिल्कुल तैयार हो गया, टाइम हो गया 3 बजे और हम लोग जा रहे हैं झील सैफुल मुल्क की तरफ। तो आज का ब्लॉग उसी तरफ से ही आएगा आप लोगों के लिए, बहुत मजा आने वाला है। तो इसके साथ आज का ब्लॉग स्टार्ट कर देता हूँ। वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। यार फोटो स्टेशन चल रहा है। उछाड़ देना गिरते हैं एक दूर से उछाड़ बस बिगा खोल तो बिगा परफेक्ट बिगा लगता है। यार फाइनली हम लोग निकल गए रूम से। फाइनली भी जा रहे हैं। यार ये बहुत ही नखरा कर रहा था। ये मैंने कहा अगर ये दोस्त ना होता ना हम लोगों का तो कोई और ड्राइवर होता उसको एक बार कहते। ये कब से इसको कह रहे चलो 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 चलो। बेशक
Zombie, zombie. यार हम लोग रवाना हो गए। इरफान भाई आप लोग देख सकते हो। इरफान भाई तुम मस्करा है ना खो खाए फाइनली भाई रास्ता कितना है तकरीबन यहाँ से जिक्सेपुर लोग तक? 1 घंटा 13 किलोमीटर तकरीबन 1 घंटे में पहुंच लगेगा। कैसे लगेगा सर ये कोरुशन और उनजिएगा क्योंकि मैं हमेशा ना जाता हूँ यहाँ पे तकरीबन कैसा लगेगा यहाँ पे। हाँ मैंने भी कहा था कैसा लगेगा। Kagan implemented authority convince chargers. भाई जीप कितने सीसी का है आपका ये जीप? 250? 250 सीसी। कौन सा इंजन है इसके अंदर? हाँ? रियल है? सादा है रियल में तो सादा आता है रियल में तो वो आते हैं ना? रियल भाई रियल सीसी ये तकरीबन 6,000 है। कितना सीसी बताया आपने? 3,000 कितना थे ये रियल? 250 सीसी। 250 आते हैं? 250 चंदा ऐसा हाँ बहुत पावर है यार ये नागिन 250 ये जीप भी काम आता है वरना यहाँ पे कोई अगर आपकी गाड़ी पे है ना तो उसका गाड़ी का खाना खराब होता है। Belki tazocera işte var. Ne tazo? Kastakunda adına iyi bir şey bu ya. वाह वाह यार ठंडक यहाँ पे भी महसूस होता है। यार यार यहाँ पे सर्दियों में तकरीबन 10 फुट बर्फ पड़ता है महीने का, इसी वजह से भी ये रोड नहीं बन सकता। यार हम लोग पहुँच गए फाइनली चुनाया ये भाई का फर्स्ट एक्सपीरियंस है तो इस वजह से बोल रहा है। हाँ तो चुकना है ना स्पेश खानों में क्या होती है ना उसे कदर रमज़ोस्ता अच्छा صادر في دقيقة بيتي बाबू नारायण ये راشد نياور جاكاروي ده हाँ لا رشني ये रोज़ قسنية وقس ना दफा बोल गाड़ी दबश भी कर Vai, a cruz ali do Rio está tudo para
बस बेटा पकौड़ा पकौड़ा भाई एक शिमा मुख में यार हम लोग पहुंच गए। गाड़ी का आपको पिक्चर लेना है ताकि ये हसनैन बादशाह आ गया, ये हसनैन बादशाह आ गया, ये भी हसनैन बादशाह आ गया। नहीं हम लोग सारे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह फिट है। फसाव बंदे फसाव गलत मायला नहीं नहीं यार हम लोग यहाँ पे है, भाई कह रहा है एक वीडियो बना सकता हूँ। मेहदी का कर कह रहा है पेन दे दे सिग्नेचर कर दे आपकी शर्ट पे। नहीं इस मैंने कहा ये कह रहा है कि शर्ट पे सिग्नेचर कर दो आप। ये हजारों का रोनाल्डो है, रोनाल्डो थोड़ा मोटा हो गया। आंसू जी यार यहाँ पे भाई मेरे ख्याल में ब्लॉग बना रहे हैं। चलो सही है, ठीक है, ठीक है, पैसे नहीं दे रहे, वीडियो बनाई है आपने। ठीक है, थैंक यू। बनाओ अभी 1 घंटे से हाथ में लगा हुआ। यहाँ पे भाई मिल गया। इरफान भाई कह रहे पैसे नहीं हमारे साथ, कह रहा फ्री पे ले जाऊँगा मेहमान हो। इरफान भाई कहता है महंगाई फ्री में बहुत ही महंगा पड़ेगा फिर, तो इस वजह से यार बरे कितनी मशीन है ماشي چیزای چی میدی پارو علای نه گورر کاش که خوندی دبل دیگه چه از پس جاگه آدم کاش نبی ابی شالک مومیشی گماو यार यहाँ पे फोटो सेशन चल रहा है, फिर ले जाएंगे वहाँ पे, फिर बोट की सवारी। एक दिन फुल फोटो भी लग आसनेन ओके या हाँ थोड़ा सवारी भाई पूरी झील की यार बैठेंगे बोट की सवारी करने। पूरी झील का 1500 सही इस है। तरह से लेके जाएंगे। बात सुनो याद ही क्या वापस घुमा यूनियन रेट है, फिक्स रेट है। अभी हम यूनियन से बाहर खड़े उधर, जिसका मैंने 1500 बोला है उसका 2000 रुपये ले जाएंगे। अच्छा उस साइड यूनियन इस साइड गैर यूनियन है तो सस्ता करो ना। सस्ता किया 500 रुपया अब मैं छोड़ दिया। एक बंदा जाके पूछो 2000 से कम कोई नहीं जाता। 2000 ना ग्लेशियर ग्लेशियर का 4000, ग्लेशियर का तो कोई डिस्काउंट है ही नहीं। क्या अगर आपने स्टे नहीं करना हाँ तो 3000 रुपये हो जाए। अगर स्टे किया तस्वीर मसूर के लिए फिर जी अगर स्टे किया अगर तस्वीर मसूर ले ये वो 4000 रुपये होते यूनियन। 3000 देगा उधर तुरंत तस्वीर जल्दी वापस बस एक तस्वीर लेके ये यूट्यूबर है ये आप इसके पीछे साउंड लगा दें तो ठीक है, सही है। रियल साउंड में नहीं लगाना। ये पेट्रोल नहीं डीजल मुझे पहले बता मैं आपको 5000 ये वाला ये मेहनत ये चेक इधर कैमरा हम लोग भी आपके साथ वो करेंगे हाँ हम लोग भी आप करेंगे। चला के लेके जो फ्री है। नहीं हम लोग मतलब पूरा करना कर ले तो आदाब के साथ यार आता भी नहीं आप
4 फुट भी सीधे इसको लेके जाओ फ्री है। नहीं मतलब आपके साथ वो करेंगे, मदद करेंगे आप। नहीं किधर होते हैं नहीं आपका मदद जरूर सब करेंगे। बोलते हैं नहीं चलाते। बॉस दबले फाइनल तस्वीर ले रहा है इसी वजह से बोल रहा है। लीजिए सारा 1000 में सही है, बैठो। معمولة ما فيش في لبا جيران تو بالك تفصلين اللي यार यहाँ पे मैंने ड्रोन का भी वो किया है कि भाई आप ड्रोन उड़ाओ। चलो वरना अजान का 2 मिनट पूरा। खूब सही वीडियो को हाँ, ना। यार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरकारी चाय में خدا امين درون بجد قاعد اخر مزاخر شو قاعد ادلك كده دقيقه الفيلم ما جاي يا اخي هذه يا اخي متواصل نشوف ايش نبي ما دي لا يا أخي بس ما يا رجل खूब दिया यार। हम लोग पहुंच गए ग्लेशियर के पास। بخیال ما خوش شده زوی بوده دفعه यार अब जाएंगे वापस दूसरी तरफ। आप लोगों ने ड्रोन एंजॉय किया होगा यार। वाह ابغى يسوي ابغى يمثلنا ولا نزيد زور معي انا غريب لازم بايدك ده انا اشتي سيدا بيلا كشوراني ولا لا لا جيل वाला بيلا यार अब यहाँ से जाएंगे वापस क्योंकि यार भूख से सख्त बुरा हाल है सबका। तो पेट को खाना नहीं है, सिर्फ नाश्ते ही किया। वापस वो टाइम बस बंद है फुल। वाह सफर शो रहा है इरफान भाई। يا ريوانا एवन मेरी सफर शो रहा है जबरदस्त। هي زال تركض بس असली सफर शो रहा है يا بهترين बेहतरीन। معقول
यार असं तर कुठे तमाम पाय बरोबर खातो हैदर وانا نوع العلاج چطوره؟ यार ایوانا زبردست بسیار انجوایمنت خوب فری برابر زي جنجام मला बघायला लागू आहे निर्फाना मा मच करतो तो لا تو انت خالتك يا दहा कस्टमर नाही साहेब करतो او بيدي ولا بابور هذا هو كيل كده صار وزوبا كيل قال كده هو نو كيل كده بس اولا صار وزوبا قال كده تو ترجع صدر هي هو قاعد كيل شدد يعني مان خايز اقوم ولا يدي قام قاعد بس بسكر المشا هناك Damat sa ito kanta mo. او بيدي تشيك ناس دي بقى يا باخدها من ايه يا باخدها دسترخان سوچكو ميزني يا زبا خبر غير كده اي فصل دي لا مو ارمانيا تراين جنگ دي Dabli jatuh. Relax. ها भी मेरे ख्याल में फैमिली ग्लेशियर के नीचे आ गया था ना साल का फैमिली हम था इशू वो था ये सब उसके नीचे किया होता है हम लोग अमूल आज़ाद करेगा यार आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ग्लेशियर हम लोग ग्लेशियर के बिल्कुल पास नहीं रुके क्योंकि कहीं ने कहा ग्लेशियर खतरनाक है किसी भी वक्त मतलब स्लिप हो सकता है तो इस वजह से हम लोग ग्लेशियर के पास नहीं यहाँ पे एक पिक्चर यार बाकी सब कॉफ़ी पियेंगे बाकी सब कॉफ़ी पिएगा और मैं सूप कितना नंबर 10 पिलार दे उकाशुना कोची पिलाओ का शू थैंक यू यार आप लोग देख सकते हो यहाँ पे सब बैठे हुए और रात के खाने के लिए टमाटर वगैरह प्याज कहीं ने काट रहा और कुकिंग की बारी मेरी है तो बनाऊंगा इन लोगों के लिए एक अच्छा सा प्यारा सा पास्ता बोरी दिखा او يعلموا مدين جي دقاب كي بختك دور شروكني نايدارم حد مرستا نالي استستا إدار شمورا ريسبيشام موغا كشتور بختا مشان ونجي او جوش اشتا بخشي چيزا بخشي مكراني
دوال شده دیگه دوزن مکرانیه بس دیگه است شما پروسسایشن شروع میده که است پیش رفت بس پروسسایشن شروع میده کیچن گست هاوس دیگه نه اوشی اون خود بدبد مونه ممنون خود بدبد کدر رایه در اونیه گست هاوس ایدر نشو دادن ندادن نه منزل سابق اون د سیوم منزل کمرې مو یا نه کمرې مو باندې نه دا ناران دیگه خوب جتا سبا دم نیه دا پروسس سٹارٹ کړه اول روغن انداخته باز سیره درو قیل نه سیر بخش چیز من انداختین سیر یاری ذائقه دیگ را برابر نه بس پرسنلی خود نام خوش دارم بس بوی دیگرم بوی روغن را بوی روغن را بس گم نه یکی است دیگه گست هاوس کار مونه نامه دفتر چی بگردن و یالی واری از چیزایی که ټماټر و پیاز مر کی سرخ کده دی چیزا کټ کده دی کټ کده دی یالی بنه چیزا اینجی روغن انداختی تڑکا جوړ نه رانه یالی یالی تړکا لاله می کنه تر خطرناک موجه اشته برای عرفان بهم غیر عرفان بهم عرفان بایی این که مشکله که مکرانی بخوره کوردور مخوره کم مخوره بس دال میخوره نه بس اینا لیر میلی کم خواده بگرن کم خواده بگره سرپوش او کندک بلیزید سرپوشم که نو دیگه از خانه و دوم که سرپوشم نگره یا او تا چیدم رسیده آوان ده زکای جوش کدو ہے دیگه کسی هر کس که مکرانی پخته نیه چیزی برادرانه که از این چیزا مکرانی انداختو پیش یک قطره تیل بینختین یا روغن بینختین باز خوبی از این نمیشه که مکرانی دیگه گیخ نمیچسبه انسانی دیگ میگ دیگه باید آدم کم و بیش دیگ میگ یادش باشه باید داشته بکار آید در پاسه که ساله نه ایلا برمش می دکار سمایه داشته بکار آید موینیم شاو دیل ما مکرانی خواست بچاو مکرانی معاف نیاد بسم الله خیر صبح دیگه صبح اگر سالن مالن اگو چیز کرنے بودی بردوشی انشاءاللہ معاف کرنے انشاءالله دوستای گل نالی لازم میلی دیگه از بعد دیگه پروسس کرنے بودی بعد واپس شما نشون دیگه چی صاحبان گل نالی مکرانی را نالی مکرانیه دیگه دو قسم مکرانی آورده مگر شما کوشش کن که قسم بیرین و خوبه مکرانی را پورا مینداختی یا نیم منی؟ نه پورا مینداختی خوردنی والا زیادن؟ خوردنی والا زیاد پورا بس ننداختی نه دودنی زیاد میشه بس کم شی دیگه دیگه خلطه نگه خلطه دو قطعه دیگه دبال دو بلکی نه دو دراز والا یک ریزه والا نوش دبال وزیر نار میلی که خوب فول نرم نمیلی دیگه فول نرم شدم یک 95% دیگه فل لٹی نشنه فل لٹی شنه بازو یکم دلگیر خوب میشه یک 95% میلی که نال نرم شنه بس 5% دیگه شی کدی ٹماٹر قاطی بس ٹماٹر سے آپ کو معلوم ہے ابالنے کے لیے وقاص بھائی اس کو ابالیں گے یہ گیسٹ ہاؤس کا اونر ہے وقاص بھائی جو کہ بہت ہی اچھا بندہ ہے ہمارے ساتھ بہت زیادہ کمپرومائز کرتا ہے وقاص بھائی
खास भाई को अल्लाह ताला इसकी तौफीक़ात में मज़ीद इजाफा कर ले, इसे 2 होटलों का और मालिक बना दे। कैसा हुआ खास भाई? इंशाल्लाह नहीं बिरारा याली यानी कम बेश की टमाटर कम कमाओ शुदा बलेश मसाला मिलने बस असली मसाला इश्क मोस खाना और दे ويش بس كل انت تقريبا يقشطات بسد الشرطين بسد كشوت फिलहाल कम बेश नमक मिलने ताकि टमाटर आपको तो कम आओ करने जल्दी जल्दी नमक मसाला उड़दा दी और मोज़ियात मुराफिरी बना करे तो बंदा मसरूफ को दिया और बिरारा नाली شي صعب بالي مصالح دي قاشم من دختي نا ودي قبل صلاة إيش بزاف كذا دي بس يا نماز نندخ لك زمان نماز كتير شغلانية في شيء سمعت ماما بكور أولا مي قصير خوا قرني ميدي أكتر بجيب سبحان يا رب مجيب ناجوان ده كويتشا فرار وزخوا خو إنجي معايا بس بيدار مشنان بس ده سنين والشايع بس اینالی میری خوا بس اشت بجیسو دجانو مای بالچ بس ده سنين والشايع بس ده كويتشا فرار بيدار مي سر سبقا ولی کار مرل کارا بس اینج क्या मादो فرار روز خوا मुझे मेरी रास हो बोले खौफ रख दो पर मैं يقول ان دنيش هنا تسوي نعم دخلت مجال باشا فاين من ريدي جنب باشا यार यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये बिल्कुल तैयार है, ये भी बिल्कुल तैयार। तो अब जाऊँगा कबाब लाने इसमें, सही है? कबाब को इसमें डालेंगे फिर इंशाल्लाह फिर उसके बाद दिखाएंगे इंशाल्लाह। लेट्स गो यार ऐसे साथ जा रहा हूँ कबाब लाने। पंजाब का हाउस थोड़ी गोल नहीं मिलती थे। يعني شو ده جيران مخالفة دو نفري شد بس فيديونا شد ده كان بس زي اليوم دي واپس بدين زي انا الكباب ورده مو منك گفته از چیز پاستا جو کرنی کباب ورده داری بس زباد میلام شنو خیلی کنی خو بیرارا مویال का ये कराई एक्सचेंज دخل دیگه شفت کردی ها دیگه رضا بدوشی ओरिजिनल पस्ते में बिल्कुल तैयार हो, टमाटर हम बिल्कुल बेले तैयार क्लास है। दे तो में गोश्त हम रखते गोश्त ये चिकन बोटी कट मलाई बोटी ये गलती شما باید نکنین ما این غلطی کردیم ده صنع مال نگه بشه شده وشال اگر کباب مباب و کم گیران میشه دیگه بهتر از اول ساده گوشت خدا شما کده بنداختین منه شیخ برابر کن خوبه تقریبا مو دو خوراک کباب را ده 200 روپیه ورده 400 روپیه مو خوش شکم زين عليه بسم الله نديقه اول
कम लगते हैं। यानी कम अजी मने अजी कराई चक ददा कानून जिक्र आई मेरे हाँ ये कराई कम सुर्ख देख रेजा बुदा में की जालन रेजा जिंजान नाले देकर तकरीबन इन्हीं चीज़ों केश बराबर मशीन कज़ी देखिए जिन्ना बंदा इंतज़ार यानी आज को मेरा मुश्किल है दबाल खुदा रायता जोड़ करना कर गुफ्ती उन्हें रायता जोड़ करना ना सलाह दौड़ दी माँ समझता हूँ तो ज़नाली कम ही रवाए टेस्ट कम ही ज़े جزاين نختي مو في المسألة अंदख्तुम نختي شو ورا ما زيش يعني الشيء شيء شارع زندگی دیگه کم وارد چیزا سریعه تو बिल्कुल नहीं उसको इसलिए ना दीजिए तो मैं जिन دیگه شما من سر پشت دیگ درو خورده رهین شما کردن ना ना دیگه باشه دست شهر ما در جنگل کس نموشه یاری ما هم دیگه ما حساب باید با قانون درو پیش رهیم यार आप लोग देख सकते हो यहाँ पे सब बैठे हुए हैं ما خدراس هذا كنا ما كارنا ما انت بروحهم خدراس خضراء صح لا لا خود سر خاور यार आप लोग देख सकते हो संगम माशाल्लाह से 1 किलो چی دیگه ساعتی و کیلو ماست از دیگه دیگه ساعتی و مزدت यार بسیار مزدت बहुत ही मजा فرمایش है